Hello and assalamu alaikum. वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल. वेलकम बैक टू एन अदर व्लॉग. तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे. तो आज जिस टॉपिक पे बात करने वाली हूँ वो है बेसिकली पीस ऑफ माइंड, यानी ज़हनी सुकून के लिए ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो आपको करनी चाहिए. और बेसिकली बहुत ही जो है इजी टिप्स हैं या ट्रिक्स कह लें आप, जिन पे आप इम्प्लीमेंट करके अपनी लाइफ में तो आपकी लाइफ जो है वो बहुत बेटर हो सकती है. और ये जो चीज़ें हैं सब ये मैंने खुद जो है इसको ऑब्जर्व किया हुआ है, और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो मैंने खुद भी अपने पे अप्लाई करके देखी हुई हैं, तो इनका रिजल्ट काफ़ी अच्छा है. तो मैंने सोचा मैं आप लोगों के साथ चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिएगा, शेयर भी कीजिए अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ, ताकि जिसका भी भला हो सकता है वो हो जाए. तो इस मसरूफ़ ज़िंदगी में सबसे बेसिक चीज़ जो सबसे पहले मैं बात करूँगी आपके मेंटल जो है पीस के लिए, वो है गिव सम टाइम टू योर सेल्फ. 24 घंटों में आप कुछ टाइम जो है अपने लिए ज़रूर निकालें. अपने लिए टाइम निकालें. उसमें बेसिक अगर आपको चाय पसंद है पीना, कॉफ़ी पसंद है, तो एक कप चाय बना ली, कॉफ़ी बना ली, एक घर का खामोश सा कोना तलाश किया, वहाँ बैठकर आपने चाय एंजॉय की, अपने आप को वक्त दिया, अपने आप के साथ टाइम स्पेंड किया, तो आप यकीन कीजिए कि आप जो है बहुत ज़्यादा स्ट्रेस फ्री फील करेंगी. अगर आपको पसंद है इस तरह से पार्लर जाना, कुछ लोगों ख़वातीन को बहुत पसंद होता है लेकिन टाइम नहीं मिल पाता, तो आप ज़रूर जाएं. आप थोड़ा सा टाइम निकाल लें अपने लिए, ग्रूमिंग के लिए, सेल्फ ग्रूमिंग के लिए. आप घर पे भी कर सकती हैं. तो बेसिकली अपने आप को टाइम देने का मकसद मतलब ही यही है कि आप अपने आप पे तवज्जो दें. हमारे यहाँ बेसिकली ये हो रहा होता है, ख़ास तौर पर जो हाउस वाइफ्स हैं, जो मैं मतलब कहूँगी कि हाउस वर्कर्स हैं, उनको जो है अपने लिए टाइम नहीं मिलता. वो सबके लिए टाइम निकाल रही होती हैं, सबको टाइम दे रही होती हैं, सबकी नीड्स पूरी कर रही होती हैं, क्योंकि बहुत अच्छी बात है, करनी भी चाहिए. फैमिली को साथ लेके ही चलना चाहिए, बॉन्डिंग ज़रूर होनी चाहिए इस तरह से. लेकिन उसमें अपने आप के लिए भी ज़रूर आप वक्त निकालें. और ऐसा आप करके देखें, एक वीक आप करके देखें, आप आहिस्ता आहिस्ता अपनी लाइफ में बहुत ही पॉजिटिव चेंज जो है आपको वो मिलेगा. दूसरा पॉइंट मैं यहाँ मेंशन करूँगी वो है कि आप दूसरों की बातों की बिल्कुल परवाह ना कीजिए. ठीक है, अगर आप कुछ करना चाहते हैं, आपको ये डर है कि दूसरे क्या कहेंगे, लोग क्या कहेंगे, मैं ये करूँगी तो फिर क्या होगा, ये सोचना बंद कर दें. क्योंकि आप यकीन कीजिए, आप बिल्कुल सही रास्ते पर भी चल रहे होंगे ना, तो वहाँ पर भी आपको कोई ना कोई ऐसा मिल जाएगा जो कहेगा नहीं नहीं ये गलत कर रहे हो. तो ये तो हो सकता ही नहीं कि सब दुनिया आपके पॉइंट को समझ ले या सारी दुनिया ही आपके पॉइंट से मुत्तफिक हो जाए, बल्कि सारी दुनिया की बात हम करते नहीं हैं. अगर हम 10 भी लोग हैं आपके आसपास, तो उनमें से जो हैं वो 2-4 ही आपकी बात से मुत्तफिक होंगे, बाकी कोई 5-6 जो हैं वो इख्तलाफ ही करेंगे. तो इसलिए मेंटल पीस के लिए एक चीज़ और बहुत ज़रूरी है, वो यही है कि आप दूसरों की बातों पे इस तरह से कान धरना छोड़ दें कि आप उनकी बातों को लेकर सोचते रहें और पूरी रात जो है आपको नींद आपकी उड़ जाए, टेंशन में बैठे रहें आप, और कोई आपको होश हो ना हो किसी चीज़ की ना. तो ये चीज़ें मैंने कुछ लोगों में देखी हुई हैं, तो ये चीज़ बिल्कुल गलत है. अपने आप को इस चीज़ से निकाल लें, क्योंकि दूसरों का काम ही बातें करना होता है. वो आपको जो ज़रूरी नहीं हमेशा आपकी अच्छाई की ही बात करें, बल्कि ज़्यादातर तो अच्छाई की बात नहीं करते. खैर वो एक अलग टॉपिक है, उस पर ज़रूर बात करेंगे. लेकिन अभी जो है वो यही चीज़ है कि आप जो है ना अपना बेस्ट करें, और आपको जो अच्छा लगता है आप वो चीज़ करें. लोग क्या कहेंगे ये वाला सेंटेंस जो है अपने दिल दिमाग से निकाल दें, और इस चीज़ को भी आप हफ्ता 10 दिन इम्प्लीमेंट करके देखें, तो आपको बहुत ही अच्छा लाइफ में फील होगा. आप अपनी लाइफ को खुद से एंजॉय करेंगे. और थर्ड पॉइंट मैं यहाँ मेंशन करूँगी, जो कि बहुत ही ज़्यादा मेरा ख्याल है ना सबसे ज़्यादा अहम पॉइंट मुझे लगता है ऐसा, क्योंकि इस चीज़ के बारे में हमें सिखाया ही नहीं जाता. हाँ जी, बिल्कुल यही चीज़ कि हमें नो कहना आना चाहिए. लर्न टू से नो. ये बहुत ही ज़रूरी चीज़ है जो हमें घर में अमूमन नहीं सिखाया जाता, क्योंकि हमें लगता है कि अगर हम इस तरह से नो बोलेंगे तो हो सकता है अगला इंसान माइंड कर जाए या कोई बात भी हो सकती है. लेकिन कई दफ़ा नो कहना बहुत ज़रूरी होता है हमारे मेंटल पीस के लिए, क्योंकि हम कोई चीज़ नहीं करना चाह रहे होते और अगला हमसे डिमांड कर रहा होता है उस चीज़ की, और हम जो है ना कहते हैं मरवत में हम हाँ कर बैठते हैं, और उस हाँ में हम अपना नुकसान कर बैठते हैं. तो इसलिए थर्ड चीज़ मेरे नज़दीक सबसे जो है ना
امپورٹنٹ پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو نو کہنا آنا چاہیے. آپ اس چیز کو بھی اپنی لائف میں امپلیمنٹ کریں. جو بھی باتیں میں بتا رہی ہوں آپ ان سب چیزوں کو نا ہفتہ 10 دن اپنی لائف میں امپلیمنٹ کر کے دیکھیں. اب اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ آپ ہر چیز میں ہی نو نو کہنا شروع ہو جائیں، بالکل نہیں. ایسی چیز جو آپ کو لگ رہا ہے ایتھیکلی اور بیسیکلی اور ہر لحاظ سے آپ کو لگ رہا ہے کہ سوٹیبل نہیں ہے، تو آپ اس کو نو کہہ دیں. اور نو کہنے کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ اپنے روڈ بیہیویئر میں آگے سے نو کرنا ہے، نہیں. بالکل پولائٹ لہجے میں آپ آرام سے بول دیں کہ یہ چیز ایسی نہیں ہے اور یہ میں نہیں کر سکتا یا نہیں کر سکتی. اٹس ویری سمپل. لیکن بہت کریج چاہیے نو کہنے کے لیے، کیونکہ بہت جو لوگ ہوتے ہیں میں نے دیکھے ہیں وہ کانفیڈنٹ ہوتے ہیں لیکن نو کہنے کا جو ہوتا ہے نا فن، یہ ان میں نہیں ہوتا. لیکن ہمیں خود بھی یہ چیز سیکھنی چاہیے، اپنے بچوں کو بھی یہ چیز سکھانی چاہیے، کیونکہ یہ میرا خیال ہے بہت ہی اہم چیز ہے. تو اس پہ ضرور جو ہے آپ توجہ دینے کی ضرورت ہے. فن جو میں آپ کو یہ چیز بتاؤں گی جو کہ بہت اہم رول پلے کرتی ہے ہمارے مینٹل پیس میں، ہماری ذہنی سکون میں، وہ ہے ڈونٹ کمپیئر یور سیلف ود اینی ون. جی ہاں بالکل. آپ نے کیونکہ اکثر ایسا ہوتا ہے اور میں نے دیکھا بھی ہے خود بھی یہ چیز کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں، اگر آپ کے پاس ایک چیز ہے اور دوسروں کے پاس بلکہ آپ کے پاس ایک چیز نہیں ہے اور دوسرے کے پاس وہ ہے، تو آپ یہ سوچتے ہیں کہ بھائی ہمارے پاس یہ کیوں نہیں ہے، ہمیں جو یہ چاہیے، یا اس کے پاس یہ کیوں آ گئی. یہ چیز آہستہ آہستہ حسد میں اور اس طرح نیگیٹیوٹی میں بہت جو ہے نا لے کے چلی جاتی ہے انسان کو، اور وہاں سے نکلنا کافی مشکل ہو جاتا ہے. اس طرح کے تھاٹس جو ہوتے ہیں وہ بھی جو ہے نا آپ کے ذہنی سکون کو خراب کر دیتے ہیں، انتشار کا باعث بنتے ہیں، کیونکہ کنٹینیوسلی ہم وہی چیز سوچے جا رہے ہوتے ہیں کہ بھئی کیوں ہے ایسا، کیوں ہے میرے پاس کیوں نہیں، اس کے پاس کیوں ہے، یا یہ میرے ساتھ کیوں نہیں ہوا، اس کے ساتھ کیوں اچھا ہو گیا، میرے ساتھ کیوں برا ایسا ہو گیا. یہ چیز اپنی لائف میں سے اس کو بھی نکالنا بہت مشکل ہے، آئی نیو اٹ. لیکن آپ کو یہ چیز آہستہ آہستہ اپنی لائف سے نکالنی ہوگی فار یور مینٹل پیس. کیونکہ یہ جو ہے نا یہ بہت جو ہے نا ہمیں لگتا ہے ایسا ہے کہ یہ بہت چھوٹی سی چیز ہے، لیکن یہ آپ کے نا مائنڈ سیٹ کو فل جو ہے خراب کرنے والی چیز ہے. بالکل یہ چیز کو اپنے دماغ سے آہستہ آہستہ نکلے گی، لیکن نکالنی بہت ضروری ہے. اور ان چیزوں کو اپنے مائنڈ سے آپ نکالیں گے تبھی آپ جو ہے کہ لائف کا کہتے ہیں نا اپنی لائف انجوائے کر لی انسان نے، وہ چیز کر سکیں گے. کیونکہ ان سب چیزوں کے ساتھ تو آپ ٹینشن کا شکار ہی رہیں گے ہر وقت ہی کہ فلاں کے پاس ایسا ہے میرے پاس نہیں ہے، فلاں کے پاس وہ ہے میرے پاس کیوں نہیں ہے، یا میرے ساتھ یہ برا ہوا اس کے ساتھ اچھا ہو گیا، فلاں فلاں فلاں. کمپیریزن کرنا چھوڑ دیں. آپ کے پاس جو چیز ہے وہی آپ کے لیے ہے اور وہی بہتر ہے. اور اسی چیز کے ساتھ میرا 5واں پوائنٹ بھی جڑا ہوا ہے، وہ ہے ایٹیٹیوڈ جو ہے، شکر گزاری جو ہے وہ بہت ہی ضروری پارٹ ہے لائف کا. اگر آپ شکر گزار نہیں ہیں، آپ اللہ تعالیٰ کی شکر گزار نہیں ہیں بیسیکلی، تو آپ کی لائف جو ہے وہ پرابلمیٹک ہی رہے گی. کیونکہ شکر گزاری کا مطلب بھی یہی ہوتا ہے کہ آپ جو ہیں اپنے حال پہ مطمئن ہیں. اللہ تعالیٰ نے جو چیزیں آپ کو دی ہوئی ہیں اور جو نہیں دی ہوئی تو آپ ان سے جو ہے مطمئن ہیں. اور مطمئن ہونا زندگی کی جو ہے نا لائف میں بالکل ایک سکون اور پیس کی جو ہے کنجی سمجھ لیں، بہت ہی بیسک نیڈ ہے اس چیز کی. اگر آپ گریٹیٹیوڈ ہوں گے، شکر گزاری کرنے والے بندے ہیں، تو یقین کریں لائف آپ کے لیے جو ہے وہ ہیون ہے. اور یہ جو چیز ہے بہت ہی ضروری ہے ہماری لائف میں، اس کو بھی امپلیمنٹ کریں. اور مجھ سے جو ہے کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیں کہ آپ کی لائف میں کیا چینجز آئے ہیں. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.